औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा 142 से लेके 252 तक आयत जो फेडरल बोर्ड इस्लामाबाद ने रेकमेंड की है फॉर क्लास 11 11वीं जमात के बच्चों के लिए, उसकी ट्रांसलेशन और तफसीर थोड़ी सी मैं आज बयान करूंगी। आज की आयतें हैं 142 से 150। ये अपनी टॉपिक्स और थीम के लिहाज से मैंने ये वाली आयत को डिवाइड कर लिया है। चेंज ऑफ किबला इसमें आपका मौजू है, तो इसकी थोड़ी सी ट्रांसलेशन करते हैं और उससे रिलेटेड फिर हम क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं कि क्या आ सकता 142 आयत है। सयकूल सुबहा, नादान बेवकूफ कहेंगे, अनकरीब कहेंगे लोगों में से अहमक और बेवकूफ लोग, किस चीज ने फेर दिया इन्हें इस किबले से जिस पर ये थे। कह दीजिए कि अल्लाह ही के हैं मुशरिक मशरिक और मगरिब, वो जिसको चाहता है सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दे देता है। सूर्य बकरा हमें पता है कि ये सबसे ही लंबी वो है सूरत है, और ये मुखातिब किस किस को करती है। आप मुसलमानों को करती है, और मुनाफिकीन को करती है, और पिछली जो कौमें हैं अहले किताब जो है उनको करती हैं। अ, और इसमें वो वाले मौजू लिए गए हैं, जैसे कि ये वाला है, ये इब्लिस से रिलेटेड है। तो यहाँ पे ये सवाल, जब वो लोग जो भी सवाल कर रहे हैं उसके हवाले से अल्लाह ताला जवाब देते हैं कि जब वो कहते हैं कि क्या हुआ कि पहले जो ये अ, मुसलमान हैं, ये पहले किबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे, और अब ये इन्होंने यकायक अपना किबला तब्दील कर दिया है। तो अल्लाह ताला उसका जवाब उनको दे रहे हैं कि मशरिक मगरिब दोनों अल्लाह के हैं। वो जिस जहाँ भी चाहेगा वो उसका हुक्म दे देगा, और उसकी हुक्म के तामील में ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख उसी तरफ फेरा, और उसके बाद से हमारा वो किबला हो गया, अ, तय हो गया। और काबा जो कि मक्का मुकर्रमा में है, उसकी अहमियत ये भी है कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इसका कनेक्शन हमें मिलता है, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी मिलता है। फिर अगली आयत कहती है 143, ए मुसलमानों, इस तरह तुम तो हमने तुम्हें एक उम्मत वस्त बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाह हो और रसूल तुम पर गवाह हो, और नहीं मुकर्रर किया था हमने वो किबला जिस पर ए नबी आप पहले थे, मगर ये जानने के लिए, ये जाहिर करने के लिए कि कौन रसूल का इत्तेबा करता है और कौन फिर जाता है और उल्टे पाँव है फिर जाता है उल्टे पाँव। और यकीनन ये बहुत बड़ी बात थी, मगर इनके लिए दुश्वार ना थी जिनको अल्लाह ने हिदायत दी। अच्छा, अब यहाँ पे अल्लाह ताला एक बात कर रहे हैं कि उम्मत वस्त का मतलब कि ऐसी उम्मत जो कि उस पे इंसाफ पे कायम है, या फिर इसका मतलब ये भी निकल सकता है कि मियाना रवि पर कायम, ताकि तुम लोगों पर गवाह हो और रसूल तुम पर गवाह हो। क्योंकि पिछली कौमों ने क़यामत के दिन इस बात का को झुठला देना है कि हमारे पास कोई नबी या कोई किताब आई, और ये उम्मत जो है इसको किताब के जरिए से जो भी हिदायत जो भी पिछली कौमों के बारे में तालीमात मिली हैं या आगाही मिली है, वो उसके हवाले से टेस्टिफाई करेंगे, शहादत देंगे उस रोज के। हाँ, इन लोगों को इनके पास ये नबी आए थे, ये किताब और इन लोगों ने झुटलाया था। तो इसलिए ये उम्मत गवाह होगी उन लोगों पर, और रसूल फिर ये गवाही, इनकी गवाही को टेस्टिफाई करेंगे या उसके हक में शहादत देंगे। और नहीं मुकर्रर किया था हमने वो किबला जिस पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पहले थे, मगर ये जानने के लिए, ये जाहिर करने के लिए कौन रसूल का इत्तेबा
अच्छा, ये अब किबले की तब्दीली क्यों की गई है? ताकि ये अल्लाह ताला जांच सके, ये टेस्ट कर सके, ये परख सके कि कौन उल्टे पांव फिर जाएगा। और यकीनन ये बहुत बड़ी बात थी, मगर इनके लिए ये मुश्किल बात थी किबले का चेंज करना, एक सेट पैटर्न, स्पेशली दीन के हवाले से। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। अल्लाह ताला खुद इस चीज़ का यहाँ पे कह रहे हैं, इकरार है कि ये दुश्वार, ये बेशक मुश्किल बात थी, बहुत बड़ी बात थी, मगर दुश्वार किसके लिए नहीं थी? जिनको अल्लाह ने हिदायत दे दी। और अल्लाह हर किस तुम्हारे ईमान को ज़ाया करने वाला नहीं है। यकीनन अल्लाह ताला इंसानों के हक में बहुत ही शफीक और बहुत ही रहीम। आयत नंबर 144 क्या कह रही है? ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिलाशुबा हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना देखते रहे हैं, सो हम फेरे देते हैं आपको उस किबले की तरफ जो आपको पसंद है, तो बस अब फेर दीजिए अपने रुख को मस्जिद हराम की तरफ। और ए मुसलमानों, जहाँ कहीं भी तुम हो, अब अपना चेहरा नमाज में उसी की तरफ फेरो। और ये लोग जिन्हें किताब दी गई थी जानते हैं कि ये तहवील का किबला का हुक्म हक है उनके परवरदिगार की तरफ से, और अल्लाह गाफिल नहीं है इससे जो वो कर रहे हैं। तो यहाँ पे वाज़ेह हुक्म आ गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में ये ख्वाहिश थी, उसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ इस किबले का रुख का लिंक होना, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से होना। और ये ख्वाहिश आपकी दिल में थी, तो आपका बार बार आसमान की तरफ चेहरे का उठना, अल्लाह ताला इसको इस तरह आयत में बयान करते हैं। और कहते हैं कि जो आपके दिल में ये बात थी, वो हमने अब ये हुक्म दे दिया है कि जो भी कहीं होगा वो इस किबले की तरफ रुख करके अब नमाज पढ़ेगा। तो ये तहवील काबा, चेंज ऑफ द किबला, डायरेक्शन ऑफ द किबला। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 145 आयत स्टार्ट हो रही। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इन अहले किताब के सामने हर किस्म की निशानियां पेश कर दें, तब भी ये आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे। और ना ही अब आप पैरवी करने वाले हैं इनके किबले की, और ना ही वो एक दूसरे के किबले की पैरवी करने वाले हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिलफर्ज अगर आपने इनकी ख्वाहिशात की पैरवी की इस इल्म के बाद जो आपके पास आ चुका है, तो बिलाशुबा आप ही जुल्म करने वाले से हो जाएंगे। आयत है 145। 146 क्या कह रही है? जिन लोगों को हमने किताब दी है वो वो पहचानते हैं जैसा कि अपने बेटों को पहचानते हैं। अलबत्ता इनमें से एक गिरोह वो है जो जानते बूझते हक को छुपा। आप सल्लम के बारे में निशानियां, और आप सल्लम का सादिक और अमीन होना, और आपके ऐसा आला किरदार शुरू से उनके सामने था, ये भी। और वो वसल्लम को इस लिहाज से भी पहचानते थे कि आप उनके सामने रहते हैं, और इस बात को भी पहचानते थे कि आप वसल्लम का ताल्लुक हजरत इब्राहीम सलाम की नस्ल से है। और इस बात को उनकी किताबों में भी, अहले किताब की पिछली किताबों में, तौरात और इंजील में आप वसल्लम के बारे में वाज़ेह निशानियां जो थी, उससे वो ये आयत कहती है कि आप उनको पहचानते हैं जैसा कि अपने बेटों को पहचान। इतना इतना क्लियर आपके सामने उनकी निशानियां हैं। लेकिन एक गिरोह वो है जो जानते बूझते हक को छुपा, लेकिन वो फिर भी हक को जाहिर नहीं करते अपनी तासुब की बिना पे कि ये अगर इस नबी को हमने मान लिया तो हमारी अपनी जो है सदारत वो बहुत तकने पड़ जाए। 147, ये हक है आप वसल्लम के रब की तरफ से, हक वही है जो आपके रब की तरफ से है। आप वसल्लम के रब की तरफ से, यानी ये अल्लाह ताला की तरफ से हक है, यानी ये तहवील काबा ये अल्लाह की तरफ से है। तो आप हरगिज शक करने वालों में से ना बने। हर एक के लिए एक सिमत है, हर कौम हर कबीला एक किसी सिमत में अल्लाह की इबादत करता है।
ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے جس کی طرف وہ رخ کرتا ہے. تم نیکیوں میں سبقت کرو جہاں کہیں بھی تم ہوگے. اللہ تم سب کو جمع کر کے لے آئے گا. یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر. تو ہمیں کیا حکم ہے؟ ہمیں ان باتوں پہ الجھنے کا نہیں بلکہ نیکیوں میں سبقت کرنے کا حکم ہے. اور کہیں پہ بھی تم ہوگے، مشرق میں، مغرب میں، اللہ تم کو جمع کر کے لے آئے گا. یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر. آیت نمبر سورت نمبر 5 میں آیت 28 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ اسی مضمون کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک اس پہ جمع کر دیتا ہے، لیکن یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے کہ دیکھے تم لوگ اختلاف کرتے ہو لیکن پھر سچائی حق آ جانے کے بعد اس کو ایکسیپٹ کرتے ہو. پھر آیت 149، اور جہاں کہیں سے بھی آپ نکلیں تو نماز کے وقت آپ اپنا رخ پھیر لیجیے مسجد حرام کی طرف، اور یقیناً یہ حق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی طرف سے، اور اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے. یہاں پہ واضح حکم ہو گیا کہ کہیں پہ بھی ہو تو اپنا رخ اس طرف کر لو رب کی طرف، اور اللہ غافل نہیں ہے جو بھی کر رہے ہو تم. پھر یہ دوبارہ ریپیٹ ہو رہی ہے، آپ دیکھیں تیسری بار، اور جہاں کہیں سے بھی آپ نکلیں تو آپ اپنا رخ نماز کے وقت مسجد حرام ہی کی طرف کر دیجئے. اور اے مسلمانوں جہاں کہیں بھی تم ہو تو نماز کے وقت اپنے چہروں کو اسی کی جانب پھیر دو تاکہ باقی نہ رہے لوگوں کے پاس تمہارے خلاف کوئی دلیل سوائے ان کے جو ان سے ظالم ہیں. تو اے مسلمانوں ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو، اور اس لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت تمام کر دوں اور تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو. ہمارے لیے اس میں کیا حکم ہے یا کیا پریکٹیکل ٹپ کیا ہے، ہمارے لیے عملی نقطہ کیا ہے؟ ایک تو ہے اوبیڈینس، کہ فوراً حکم کی تعمیل کرو. اچھا، اور دوسری، لوگوں کے پاس تمہارے خلاف کوئی اگر دلیل ہو، اپنے چہرے کو اس کی جانب پھیر دو تاکہ باقی نہ رہے لوگوں کے پاس تمہارے خلاف کوئی دلیل. یعنی یہ چیز طے ہو گئی ہے اللہ کی طرف سے، تو بے شک وہ کچھ بھی کہتے رہیں تو ان کی تم نے پرواہ نہیں کرنی، سوائے ان کے جو ان میں سے ظالم ہیں. یعنی ان کو اگر کوئی دلیل نہیں بھی ملے گی تو وہ تم پہ کوئی بہتان بازی کریں گے، تو لیکن اللہ کا حکم ہے ان سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو، اس لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت تمام کر دوں تاکہ تم ہدایت. اس میں ایک تو ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کا اتباع کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا. اور دوسری یہ ہو گئی کہ لوگوں کی اس کی اپروول کا آپ نے انتظار نہیں کرنا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو حکم دیا ہے آپ نے اس کے آگے سر سر ہم کرنا ہے اور اس کی تعمیل کرنا ہے. اچھا، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس سے ریلیٹڈ کوشچنس کیا آ سکتے ہیں بورڈ میں. اللہ نے قبلے کو یروشلم یا مسجد بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف کیوں تبدیل کیا؟ قبلے کی تبدیلی مومنوں کی فرما برداری اور ایمان کا امتحان تھا، جس سے یہ واضح ہوا کہ عبادت صرف اللہ ہی کے لیے ہے، کسی مخصوص جگہ سے وابستہ نہیں. یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن کی تکمیل کی علامت بھی تھی، جو آخری رسول کے طور پر مبعوث ہوئے. یعنی آپ کی مشن کی تکمیل کی علامت بھی ہے، کیونکہ یہ قبلہ اول حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی بنیادیں رکھی ہیں، اور اس کے بعد یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی دیواریں کھڑی کی ہیں.
تو یہ جو پہلے نبی کے ہاتھوں سے شروع ہوا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ نبیوں کے آ، باپ کہلاتے ہیں، انہوں نے اس کو بنایا، اور پھر یہ پہلے نبی اور پھر آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اس مشن کی تکمیل کی ایک علامت بھی بنی۔ یہ سوال ہے کہ مشرق و مغرب اللہ ہی کے ہیں، ہمیں کیا سبق ہوگا؟ اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ مشرق و مغرب اللہ کی، یہ آیت اللہ کی حاکمیت کو ظاہر کرتی ہے کہ تمام سمتیں، تمام ڈائریکشنز اسی کے ہیں۔ یہ یاد دلاتی ہے کہ عبادت کی روح اللہ کی رضا کے سامنے سر تسلیم ہم کرنا ہے۔ یہ ہے عبادت کی اصل روح یا اسپرٹ، چاہے جسمانی روح کوئی بھی۔ سوال تیسرا ہے، اس عبارت میں، اس پیسج میں، یعنی کہ قبلے کی تبدیلی پر کی جانے والی تنقید کا جواب کیسے دیا؟ اگر کوئی تنقید کر رہا ہے تو اللہ کی کتاب، اللہ تعالیٰ کیا سکھا ہے تنقید کا جواب؟ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ تنقید اکثر سمجھ کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ مومنین کو یاد دلایا گیا ہے کہ وہ ثابت قدم رہیں، نمبر 1۔ دوسری کی توثیق کی بجائے اللہ کی حکمت پر بھروسہ، کہ جو اللہ کے حکم میں حکمت ہے اس پہ بھروسہ کریں، انسٹیڈ آف کہ آپ نے قدم آپ کے ہل جائیں کسی کی تنقید سے۔ پھر سوال ہے، نئے قبلے کی پیروی کے حکم سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہ کمیونٹی کی اتحاد اور نظم و ضبط کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے، یعنی کہ آپ کو ایک سمت اور اتحاد دیتا ہے، اور نظم و ضبط کتنا ہے آپ یہ دیکھیں کہ ہر کوئی ایک طرف رک کر کے نماز پڑھ رہا ہے، اور اوپر سے جب آپ اس کو دیکھیں تو آپ کو ایک اتحاد اور ایک ربط اور ایک آرڈر اور ڈسپلن اور نظم و ضبط آپ کو نظر آتا ہے۔ تو یہ ایک کمیونٹی کے اتحاد اور نظم و ضبط کی اہمیت کو جاتی ہے۔ عبادت میں ایک قبلے کا ہونا یہ چیزیں ظاہر کرتی ہیں۔ عبادت میں ایک مشترکہ سمت کی پیروی کرنا اجتماعی شناخت ہے، آپ کی آئیڈینٹی ہے، آپ کی کلیکٹیو آئیڈینٹی ہے، اور اللہ کی احکامات کی فرما برداری کو مضبوط کرتا ہے۔ اس سیاق و سباق میں اللہ کے حکم کی پیروی میں اخلاص پر زور کیوں دیا؟ اخلاص اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ اعمال اللہ کی رضا کے لیے۔ اچھا، اس میں اخلاص کی بات ہوتا ہے، یعنی خلوص آپ کا اللہ سے کنیکشن پہ ہو، آپ کی نظر، آپ کا فوکس۔ اخلاص اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ اعمال اللہ کی رضا کے لیے کیے جائیں، دکھاوے یا سماجی منظوری کے لیے نہیں۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ دنیاوی رائے کے بجائے اللہ کی خدمت کو ترجیح دیں۔ یہ چیز کمیونٹی کے اتحاد کے لیے مشترکہ سمت کیوں ضروری؟ اچھا، کمیونٹی ہے آپ کی کہ ایک لوگ جو ایک لوگ خاص قسم کے جو ہیں، وہ ان کے اتحاد کے لیے مشترکہ سمت کا ہونا کیوں ضروری ہے؟ ایک متحد سمت، یونیفائڈ ڈائریکشن، جیسے قبلہ، نظم و ضبط، شناخت اور کمیونٹی کو فروغ دیتا ہے۔ ہماری زندگیوں میں مشترکہ اقتدار، جو ویلیوز ہیں ہماری شیئرڈ، اور مقاصد لوگوں کو قریب لاتے ہیں۔ یعنی کسی بھی چیز پہ آپ، کوئی ویلیوز ہیں جو آپ کے بیچ میں مشترک ہیں، یا کوئی مقاصد اگر مشترک ہیں، وہی آپ کو یونیفائی کرتا ہے۔ اگر آپ کے مختلف مقاصد ہیں، مختلف ویلیوز ہیں، تو پھر یہ نظم و ضبط اور
وہ تو نہیں آپ تب آپ کی آئیڈینٹی پہ بھی فرق پڑے گا اس سے۔ فروغ، اس کو یعنی فروغ نہیں ملے گا، یعنی آپ کی ہو تو سکتی ہے، یعنی آپ مختلف زبانوں کے لوگ تو ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کا ویلیو، آپ کی ویلیوز اور آپ کے مقاصد ایک ہیں، آپ کے گولز ایک ہیں، تو وہ آپ کو اس سے اتحاد پیدا ہوتا ہے اور اس سے نظم و ضبط بھی پیدا ہوتا ہے، اس کو فروغ ملتا ہے۔ چاہے وہ خاندان ہو، تنظیمیں ہوں یا قوم، کوئی بھی ہو، وہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ان کو اکٹھا کرتی ہیں اس پہ۔ تو یہ ہمارا لیسن تھا، اور اس سے پھر ہمیں یہ تین اس میں چیزیں سامنے آئی ہیں ان آیات سے۔ ایک تو ہے اتحاد، اور ایک ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کے حکم کی تعمیل کرنا، اوبیڈینس، اور تیسری ہے ہماری شناخت قبلے کی، اس سے قبلے کی تبدیلی یا ایک قبلے کے ہونے میں یہ تین چیزیں آتی ہیں، ایک اللہ کی تعمیل، حکم کی تعمیل، ایک شناخت ہماری مسلمانوں کی، اور ایک ہمارا اتحاد۔ یہاں پہ اب ہماری کلاس ختم ہو رہی ہے، ہمارا لیسن ختم ہو رہا ہے، اب نیکسٹ لیسن نیکسٹ تھیم کے ساتھ آئے گا سورہ بقرہ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔